जनाब, आइए आज आम आदमी की बात करते हैं। वो आम आदमी जिसे गंडेरियों की तरह चूस कर फेंक दिया गया है। दुनिया में क्या क्या इजादें हो चुकी, हिसाब किताब के मामले में दुनिया इतना आगे जा चुकी, लेकिन हमारे यहाँ तो माहिरीन अब तक वो गिनती ही राइज नहीं कर पाए जिसमें आम आदमी पाया जा सके। शुमार तो किए जाते हैं, शुमार करने को बहुत कुछ है, फिर मर्दमशुमारी होने वाली है, कतारें भी जगह जगह हैं, हुजूम भी हैं, लेकिन ये जलसागाह में भरे हुए लोग, बस स्टॉपों पे खड़े हुए लोग, ये आम आदमी ना बेचारा किसी कतार में है ना शुमार में। जिंदगी गुजरती है मगर यूं कि उस पर से गुजर जाती है, और जिंदगी क्या गुजरती है, क़यामत ही गुजर जाती है। इंसानों की दुनिया भी अजीब है, तमाम मामलात का शऊर है, अक्ल हमारे यहाँ हर जगह काम करती है, लेकिन एक हुकूक का मामला आए तो उसमें मत मारी जाती है या उसका गला घोंट दिया जाता है। हक देने का मामला हो किसी का तो अल्लाह का बख्शा हुआ नियाबत का मनसब इंसान को रास नहीं आता। ख़ास तौर पे हमारे यहाँ, चाहे वो किसी इंसान का हक हो, किसी मनसब का हक हो, किसी जिम्मेदारी का हक हो, वो सलूक हम उसके साथ करते हैं कि वो हैवानों को भी शर्मिंदा कर दे। और हाँ, अगर अपना हक वसूल करने का मामला हो तो हम ऐसी तेज़ी दिखाते हैं कि रोशनी की रफ्तार भी देखे तो शर्मसार हो। ऐसे में आम आदमी की भी क्या ज़िंदगी है। ज़रा सोचिए, क्या इस ज़िंदगी को जीना करार दिया जा सकता है? गरीब आदमी क्या ज़िंदगी गुजारता है, गोया सांसों की गिनती पूरी करता है। गिनने के लिए तो एक आम शख्स के पास अरमानों और हसरतों की भी कमी नहीं, और दाग़ाए दिल भी बेशुमार हैं। और जब इतनी परेशानियां हो, मसरूफियात हो, इतने हम सफ़र हो, तो फिर किसी और काम में क्या जी लगे और उसके लिए कहाँ से वक्त आए या निकल पाए। कोई भी दीवार हो, ईंटों से बनती है। एक एक ईंट पूरी एहतियात और तवाज़ुन के साथ रखी जाती है ताकि दीवार में कजी ना आए, वो सीधी उठे, और अगर सुरैया तक भी जाए तो सीधी ही जाए। लेकिन वो भी लोग हैं जो नक़ब लगाते हैं, दीवार में से दो चार ईंटें निकालने का सोचते हैं, दीवार गिर पड़ेगी ना। अक्ल तो यही बताती है कि बिगाड़ को रोकने से पहले एहतमाम किए बगैर दीवार से कोई ईंट ना निकाली जाए। लेकिन हम मुआशरे की दीवार में लगी इन ईंटों पर कोई तवज्जो नहीं देते। मुआशरा वो दीवार है जिसमें हर शख्स एक ईंट का किरदार अदा करता है, और उसे ये किरदार ईमानदारी और पासदारी से अदा करना होता है। और यहाँ यह है कि सताइश की आरज़ू तो है, लेकिन बेहिसी और अदम तशक्कुर का ये हाल है कि उस जिंदा ईंट से मुस्तफ़ीद होने वाले उसका एहसान मानने और उसे क्रेडिट देने को तैयार नहीं है। ये जिंदा ईंटें, चलते फिरते इंसान, आम आदमी, इनको मुआशरे की दीवार से निकाल कर फेंकने के अमल पर ना कोई रोकता है, ना टोकता है, ना पूछता है। बड़ी दिलखराश हकीकत है कि ईंट की तैयारी में इस्तेमाल होने वाली रेत और रोड़ों की कुछ वक़्त हो तो हो, आम आदमी तो हमारे यहाँ इतनी हैसियत के लिए भी तरसता है। अगर मुआशरे की दीवारें कमज़ोर होती हैं तो हुआ करें, परवाह किसे है, कौन सोचता है, ज़िंदगी एक बार मिलती है। हम सबको मालूम है, सब इसी अक़ीदे की बिना पर जीते हैं। अगर क्या कभी हम ये सोचते हैं कि आम आदमी कितनी बार मरता और कितनी बार जीता है? कदम कदम पर मौत उसके इस्तक़बाल के लिए खड़ी होती है, मगर वो अपनी जिम्मेदारियों के बोझ तले मरना भी अफोर्ड नहीं कर सकता। कमाल होशियारी से झुकाई देकर निकल जाता है और जीता रहता है। हर दफ़ा बच निकलने में, कामयाब होने पर अल्लाह का शुक्र अदा करने में ही उसकी ज़िंदगी गुजर जाती है। और हमारी हुकूमतें अशराफिया कदम कदम पर ऐसे हालात पैदा करते हैं कि आम आदमी शुक्रगुजार ही रहे। ऐसे हालात के जिनके दाम में आने से बचने की कोशिश ही से आम आदमी की रगों में लहू गर्म रहता है।
تو جھپٹنا پلٹنا اور پلٹ کر جھپٹنا اس کی ضرورت نہیں ہے. یہاں پہ لہو گرم رکھنے کے بہانے قدم قدم پر بکھرے ہوئے ہیں، اور ہماری حکومتیں اور اشرافیہ ایسی ہے کہ عام آدمی کی رگوں میں جو خون بچا ہی نہیں اسے بھی گرم رکھنے کا سامان کرتی رہتی ہیں. تو عام آدمی کو اپنے مقدر پر ناز کرنا چاہیے کہ اس کے لیے قدم قدم پر حالات کی للکار ہے، امتحان ہے. مشکلات سے بچنے کی کوشش ہی اسے مہمجو بنائے ہوئے ہے. ہماری اشرافیہ جس طرح کے حالات پیدا کرتی رہتی ہے اس کی دست برد میں آنے سے بچنے کے لیے اب انسان کو مہمجو ہونا ہی چاہیے. تو بھائی جس طرح سے لوگ ہمالیہ کی چوٹیاں سر کرنے کو سرگردہ رہتے ہیں، ہمارے لیے تو وہ روز مرہ زندگی کا حصہ بلکہ خاصا ہوئی. عام آدمی اگر مہمجو نہیں تو اور کیا ہے، زندگی بھر مخدوش حالات کی چوٹیاں ہی تو سر کرتا رہتا ہے. حکمرانوں سے سماجی کارکن تک سبھی عام آدمی کو نحیف و ناتواں قرار دے کر اس کے حقوق کے لیے واویلا کرتے ہیں. مگر یہ مگرمچھ کے آنسو ہے. اگر عام آدمی کمزور ہے، کمزور نہیں مجبور ہے، ورنہ جس ضعف اور بے کسی کا رونا دن رات روتے ہیں وہ تو اس میں پائی نہیں جاتی. دن رات حکومتوں کے اشرافیہ کے حالات کے نشانے پر رہنے کے باوجود وہ زندہ ہے. کوششیں کی جاتی ہیں کہ عام آدمی ڈھنگ سے جی نہ سکے، سر نہ اٹھا سکے، بول نہ سکے، مانگ نہ سکے، چھین نہ سکے، کیونکہ اب بھی یہ سمجھتے ہیں کہ آدموں کی طرح جینے اور زندگی کے نام پر چند اکھڑی ہوئی سانسوں کو زندگی کا نام دینے والا عام آدمی کبھی اگر اپنے پیروں پر کھڑا ہو گیا تو سسٹم کے لیے خطرہ بن سکتا ہے. کمال دیکھیے کہ جس کی ناتوانی پر خود ناتوانی بھی شرمندہ ہو اس سے خطرات لاحق ہیں کہ یہ ٹوٹا ہوا تارا مہ کامل نہ بن جائے. جسے جلا ڈالا ہے اسی کے خاکستر سے ڈر لگتا ہے. اور اشرافیہ مستقل باولی ہوئی جاتی ہے کہ عام آدمی کو کس طور پکڑ کر جکڑ کر رکھا جائے تاکہ وہ خطرہ نہ بن سکے. اب سوال یہ رہتا ہے کہ بیچارہ عام آدمی کرے تو کیا کرے، اس کا تو زندہ رہنا زندگی پہ ایک الزام سا ہے. دعوے یہ کیے جاتے ہیں کہ اس کے مفاد کو ہر حال میں ترجیح دی جائے گی، ہر شے پر مقدم رکھا جائے گا، لیکن یہ صرف باتیں ہیں. ہمارے ہاں جتنی قانون سازی ہوئی ہے ہوتی ہے وہ سب اشرافیہ کے مفاد کے لیے ہوتی ہے. ووٹ لینے کے لیے کچھ جھانسے دیے جاتے ہیں لیکن وہ حقیقی قانون سازی نہیں ہوتی. حکومت ہو، مقتدرہ ہو، سیاستدان ہو، ان کے وعدوں اور دعووں میں کچھ نہیں ہے. یہ صرف جذبات ابھارتے ہیں، جذبات سے کھیلتے ہیں. خدا بندہ یہ تیرے سادہ دل بندے کدھر جائیں کہ درویشی بھی ہے عیاری، سلطانی بھی عیاری. یاد آیا کہ اقبال نے یہ بھی کہا تھا کہ شیرازہ ہوا ملت مرحوم کا ابتر، اب تو ہی بتا تیرا مسلمان کدھر جائے. تو مسلمان ہو یا غیر مسلم، ہمارے یہاں عام آدمی کا افسانہ ایسے ہی ہے. جائے تو کہاں جائے، فریاد کرے تو کس سے کرے، آہو بکا کرے تو کہاں کرے، داد پائے تو کس سے پائے، حادثے میں مر جائے تو کون اٹھانے والا ہو، اور اگر کسی کے کام آ جائے خون خاک نشینہ رزق خاک ہو تو شاید 2-3 لاکھ کی امداد پسماندگان کو مل جاتی ہے. اور یہ زیادہ سے زیادہ وقت ہے، ورنہ عام طور پر تو اتنا بھی نہیں. اب عام آدمی کو یہ بات کون سمجھائے کہ مسیحا نہیں آیا کرتے، معاشرے خود اپنے زور بازو پہ آزادی حاصل کرتے ہیں، ترقی کرتے ہیں. کہیں سے کوئی نہیں آئے گا، کوئی نجات دہندہ یا مسیحا مقدر میں نہیں. جو کرنا ہے خود کرنا ہے، اپنے ہی زور بازو کو آزمانا ہے، اور اس سے پہلے بلکہ بہت پہلے زور بازو پیدا بھی کرنا ہے.